अस्सलाम वालेकुम। DGPR के लाहौर स्टूडियो से मैं हूं आपकी मेज़बान अफराज ज़हरा। हमेशा की तरह हम अपने प्रोग्राम में जैसा कि नई नई मालूमात लेके आते हैं जो कि पंजाब गवर्नमेंट के हवाले से होती हैं। पंजाब गवर्नमेंट ने जो नए इनिशिएटिव्स लिए हैं, जो बहुत अच्छे काम कर रही है हमारी पंजाब हुकूमत, तो उसके बारे में हम आपको आगाह करते हैं। अपने प्रोग्राम में मेहमानों को भी इनवाइट करते हैं जो कि पंजाब हुकूमत की इनिशिएटिव्स को, उनके कामों को वो आपको आगाह करते हैं, आपको तफसीलात उसके बारे में बताते हैं। तो आज भी अपने प्रोग्राम में हम कोई एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जो कि बहुत सारे लोग जानते हैं, लेकिन हमारी कम्युनिटी में बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कि शायद इस बारे में ज़्यादा आगाही नहीं रखते। तो हमारा मकसद होता है कि पंजाब हुकूमत के बारे में लोगों को आगाही देना कि बहुत अच्छे जो इक़दामात हो रहे हैं, हमारी हुकूमत क्या क्या कर रही है, किस किस स्टेज पे जाके किस किस कामों में हमारी हुकूमत बहुत आगे है, लोगों को किस तरह वो फैसिलिटेट कर रही है। तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है शजरकारी। हमारी पंजाब हुकूमत ने जो शजरकारी मुहिम शुरू की है उसमें पंजाब हुकूमत ने बहुत अच्छा काम किया है। तो इसी सिलसिले में हमने अपने प्रोग्राम में अपने बहुत मौज़िज़ हर दिल अज़ीज़ मेहमान को दावत दी है। हमारे डायरेक्टर सर हामिद जावेद अवान हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। तो शजरकारी के हवाले से आज उनसे सवालात भी करेंगे, उनसे बात भी करेंगे और उम्मीद करते हैं कि हमारी जो मालूमात हैं, हम जो बात करेंगे वो आप तक पहुँचेगी और आप बहुत सारे लोगों को आगे पहुंचाएंगे। जी तो सर, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया सर, आपका बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। आज हम बात करने जा रहे हैं शजरकारी मुहिम जो कि पंजाब हुकूमत के मुख्तलिफ अज़ला में शुरू हुई है। बहुत सारे लोग बात करते हैं कि पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी कुछ अज़ला तक बस महदूद होती है। तो आज हमने अपने नाज़रीन को, अपने सुनने वालों को बताना है कि पंजाब हुकूमत जो काम कर रही है वो सिर्फ कुछ अज़ला तक महदूद नहीं है, बल्कि जगह जगह पे जाके पंजाब हुकूमत की जो भी मुहिम होती है उस पर पंजाब हुकूमत बेहतरीन काम कर रही है। जी ज़ारा, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया और बड़ी तफसील से आपने आगाह किया। देखा जाए तो DGPR का अदारा पूरे पंजाब का एक स्पोक्समैन अदारा है और ये अदारा पंजाब के तमाम महकमों, अदारों और वज़ीर आला पंजाब की तरफ से जो हदायत जारी होती हैं सूबे में, और उनकी हदायत पे अवाम उन्नास की बेहतरी के लिए तरक्याती कामों के हवाले से, वेलफेयर के हवाले से और अहम इश्यूज़ के हवाले से जो कारकर्दगी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की है उसको प्रोजेक्ट करता है प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पे। और अब क्योंकि प्रिंट एक पुराना कदीम सिलसिला जारी है, उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए भी एक्टिविटीज़ को हाईलाइट किया जा रहा है और अब सोशल मीडिया के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे एक बहुत एफर्ट की जा रही है। और इसमें ख़ास तौर पर जो पंजाब के वज़ीर इत्तलात व सकाफ़त हैं आमिर मीर, उनकी हदायत पे और जो सेक्रेटरी इत्तलात व सकाफ़त पंजाब हैं अली नवाज़ मलिक, उनकी सरबराही में हमने डिजिटल मीडिया के ज़रिए हुकूमत की बात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने के लिए अपने प्रोग्रामों का सिलसिला शुरू किया है। और इसकी बुनियादी वजह यही है कि लोगों को आगाही नहीं है। जैसे आपने जिक्र किया कि आज के हवाले से बात करेंगे शजरकारी मुहिम। शजरकारी मुहिम का सिलसिला पंजाब भर में जारी है और ये आपको अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि इस वक्त ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के इश्यूज़ पूरी दुनिया में हैं और पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जो इसके मुज़र असरात से बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। हालिया सैलाब आप देख लें, अभी तक लोगों की इमदाद और बहाली का काम जारी है। इसके अलावा मौसमी तब्दीलियों के जो आप वेदर पैटर्न चेंज की वजह से जो असरात हो रहे हैं वो भी हमारे सामने हैं। और तो ये जो शजरकारी है ये आसान हल है कि हम अपना अगर पौधे लगाएंगे, जंगलात की कमी जो है उसे पूरा करेंगे तो हम मुस्तकबिल में जो क्लाइमेट चेंज के जो नुकसानात हैं उस पर काबू पा सकते हैं। बहुत शुक्रिया सर। और सर, जैसा कि आपने बात की कि क्लाइमेट चेंज बहुत ज़रूरी है और सैलाब ज़िंदगान की भी आपने बात की, उस हवाले से भी पंजाब हुकूमत ने बहुत सारे इक़दामात किए हैं। क्लाइमेट चेंज की जब बात करते हैं तो जहाँ जहाँ आप देखते हैं कि शजरकारी ज़्यादा होती है, दरख्त ज़्यादा लगाए जाते हैं, उसी जगह पे आप देखते हैं कि माहौलियाती आलूदगी में कमी आती जाती है। तो इसी सिलसिले में आप बताइएगा कि पंजाब में जैसा कि शजरकारी मुहिम पंजाब हुकूमत ने शुरू की है तो उसमें माहौलियाती आलूदगी में किस हद तक कमी आई है? जी ज़रा, अच्छी बात आपने की। ये आप जानती हैं कि शजरकारी एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। ये दरख्तों की जितनी कमी है पाकिस्तान में, इसको पूरा करने के लिए एक वक्त लगेगा, लेकिन महकमा जंगलात ने एक बड़ा मास्टर प्लान तैयार किया वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी के हदायत पे। और इस साल जो हमारा टारगेट है स्प्रिंग ट्री प्लांटेशन, मौसमी बहार की शजरकारी मुहिम का, वो 3 करोड़ पौधे लगाना है। और इस 3 करोड़ पौधे लगाने का हदफ हासिल करने के लिए इस वक्त न सिर्फ सरकारी सतह पर बल्कि अवामी शिरकत से भी, जिसे हम कहते हैं सोशल फॉरेस्ट्री, लोगों में भी शौर बेदार किया जा रहा है कि वो पौधे न सिर्फ लगाएं बल्कि इन लगाए गए पौधों की निगहदाश्त भी करें, हिफाजत भी करें। तो आप देखें कि पंजाब सूबे में ही कई इलाके ऐसे हैं जहाँ पे शजरकारी, जहाँ पे दरख्तों की तादाद ज़्यादा है। पहाड़ी इलाकों में आप देख लें, आप मरी देख लें, आप वादी सुन सकें देख लें, और तो वहाँ पर दर्जा हरारत आपको कम नज़र आएगा क्योंकि जब माहौलियाती कसाफतें जो होती हैं वो जल्ब होती हैं, आप कार्बन क्रेडिट्स अर्न करते हैं और ग्रीन हाउस गैसेस का खराज कम होता है और कार्बन फुटप्रिंट्स पर काबू पाते हैं, तो फिर डेफिनेटली उसका माहौल पे अच्छा असर होता है। और ये शजरकारी एक सिर्फ अमल ही नहीं, शजरकारी के मौजू के साथ साथ लोगों में शौरी आगाही, लोगों में जंगलात की अहमियत उजागर करना, लोगों में
یہ شعور بیدار کرنا کہ وہ اپنے آنے والی نسلوں کے خوشحال مستقبل کے لیے اور اپنے علاقوں کو سرسبز و شاداب بنائیں اور اس کی اہمیت کو اجاگر کریں۔ اچھا سر، بتائیے گا، یہ بہت سننے میں آیا ہے کہ پنجاب میں 1 منٹ کے دوران 1 لاکھ سے زیادہ پودے لگائے گئے، تو اس سلسلے میں ناظرین کو بتائیے گا کہ کیا واقعی ایسا ہے؟ جی ذرا آپ نے بڑا اچھا ایک سوال کیا، اور لوگوں کے لیے یقیناً یہ ایک جو ہے معلومات ہوں گی کہ چھانگا مانگا جنگل میں 1 منٹ میں 1 لاکھ پودے لگانے کا ہدف مقرر کیا گیا تھا، اور اس ہدف کو حاصل کیا گیا ہے۔ ضلع قصور کے اسکول اور کالجز کے 10,700 طلباء طالبات اور اساتذہ نے اس مہم میں حصہ لیا، اور ایک دن میں یعنی کہ آپ صبح سے شروع کر کے رات تک وہ 1 لاکھ پودے لگائے گئے۔ اس کے لیے ہمیشہ دیگر ممالک میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ جب اس طرح کی کمپینز ہوتی ہیں تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کن کن حوالوں سے لوگوں کو متوجہ بھی کرتے ہیں اس مہم میں، اور اچیومنٹ اپنا ٹارگٹ اچیو کرنے کے لیے کیا کیا پیٹرن یوز کرتے ہیں۔ تو پہلے بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ ایک دن میں 1 لاکھ پودے ہم نے لگائے ہیں، اور یہ اس دفعہ جو ہے بڑا جوش و خروش تھا قصور میں۔ فارسٹ ڈپارٹمنٹ نے اس کا انتظام کیا، مقامی انتظامیہ اس کے ساتھ تھی، اور اسٹوڈنٹس ساتھ تھے، اساتذہ ساتھ تھے، تو اس پہ ایک پورے ڈسٹرکٹ میں اور پورے صوبے میں یہ ایک ماسٹر پلان تھا، اور اس کی پبلسٹی بھی ہوئی، لوگوں تک بات بھی پہنچی۔ تو اگر آپ ذخیرہ کی صورت میں اگر کسی ایک مقام پہ بڑی تعداد کے پودے لگاتے ہیں، تو جیسے آپ کا پہلے سوال تھا کہ آپ ماحولیاتی تبدیلی اس پہ کیسے ہو سکتی ہے، تو جب یہ درخت بڑے ہو گئے تو لازمی طور پہ اس جو فضا ہے اس پہ اچھے اثر آئیں گے، اور درجہ حرارت میں کمی لائیں گے۔ تو یہ بالکل چھانگا مانگا کے جنگل میں اس موجودہ ٹری پلانٹیشن، اسپرنگ ٹری پلانٹیشن 2023 کا ایک لازمی سیگمنٹ تھا جو حاصل کیا گیا ہے، اور اس پہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے محسن نقوی صاحب نے شاباش دی ہے، حوصلہ افزائی کی ہے کہ بڑی محنت سے، کیونکہ 1 لاکھ پودے لگانا کہنا آسان ہے، لگانا مشکل ہوتا ہے، تو محکمہ جنگلات کے اسٹاف کو بھی انہوں نے اپریشیٹ کیا، اور جنہوں نے اس مہم میں حصہ لیا طلباء طالبات اور اساتذہ کرام، ان کو بھی انہوں نے جو ہے اپریشیٹ کیا ان کا کہ آپ نے ایک نیشنل کاز کے لیے ایک ٹارگٹ اچیو کیا۔ تو ایسی مہم کا ایک لازمی پارٹ تھا۔ سر بتائیے گا کہ جو پنجاب کے تعلیمی ادارے ہیں، جن میں ہمارے اسکول، کالج، یونیورسٹیز ساری تعلیمی اداروں میں آتی ہیں، تو ان میں شجرکاری کا سلسلہ کس حد تک جاری ہے؟ جی جیسے میں نے عرض کیا، پہلے آپ سے ایک ماسٹر پلان تیار کیا گیا تھا، اور وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے پہلے پودا لگا کے اپنی مہم کا صوبے میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ اس کے بعد چیف سیکرٹری پنجاب نے پودا لگایا، پھر تمام جو سیکرٹری صاحبان تھے مختلف ڈپارٹمنٹ کے، انہوں نے شجرکاری کی پودے لگائے، اور ان کے متعلقہ محکموں نے پنجاب بھر میں اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے اضلاع میں شجرکاری کی اس مہم میں حصہ لیا۔ اور محکمہ تعلیم کا اس میں بہت بڑا کردار ہے، کیونکہ محکمہ تعلیم کی ہیومن ریسورس بہت زیادہ ہے، ان میں طلباء طالبات کی تعداد بہت زیادہ ہے، اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں۔ تو اس مہم کا لازمی حصہ تھا کہ محکمہ جنگلات نے اب ایک ماسٹر پلان کے تحت ٹارگیٹ فکس کر کے تمام محکموں کو اس پروگرام میں شامل کیا، اور یہ ابھی بھی سلسلہ جاری ہے، پودے لگائے جا رہے ہیں، اور اس میں محکمہ تعلیم کا ایک کردی کردار ہے۔ بہت شکریہ سر۔ بس جاتے جاتے آپ سے ایک اور سوال کرتی جاؤں کہ شجرکاری اس وقت پنجاب میں کس نہج پر ہے؟ جی اس وقت میں نے جیسے عرض کیا کہ کیونکہ جب تک یہ موسم ہے، آپ دیکھیں لاہور میں اور راولپنڈی، اسلام آباد اور دیگر نواحی علاقوں میں کل بھی بارش ہوئی ہے، اور موسم اچھا ہے، اور یہ سازگار موسم ہے شجرکاری کے لیے، اور اس وقت اپنے پورے جو کہتے ہیں نا فل سوئنگ، پوری جو ہے نا قوت کے ساتھ یہ مہم جاری ہے، اور مختلف حوالوں سے ایوب نیشنل پارک راولپنڈی میں باقاعدہ ایک میلہ لگایا گیا جہاں پہ NGO شریک ہوئے، لوگ شریک ہوئے، اور جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ پبلک پارٹیسپیشن کے لیے، کہ شہریوں کو شامل کرنے کے لیے جو سوشل فارسٹری اسے پروموٹ کیا گیا، اور محکمہ جنگلات نے مختلف نرسریاں قائم کی 489 مقامات پر، جہاں پہ سستے داموں لوگوں کو پودے فراہم کیے، اور اس کے حوالے سے پودے لگانے کے بارے میں معلومات فراہم کی کہ آپ پودے لگائیں گے، اس کے بعد کی دیکھ بھال کیسے کریں گے۔ تو اس میں راولپنڈی چیمبر، جو باقی چیمبر ہیں صوبے کے، وہ چیمبر آف کامرس بھی، تاجر کمیونٹی کو بھی اس میں شامل کیا گیا، انتظامیہ نے اپنے طور پر پلان بنائے، اور جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس نے بھی اپنے انداز سے ذرائع ابلاغ کے تعاون سے اپنی کمپین جاری رکھی ہوئی ہے کہ میڈیا کے تعاون سے لوگوں کو اس میں شامل کیا جائے۔ ذرا اس میں بات یہ ہے کہ یہ ایک رویے کی تبدیلی ہے کہ لوگوں کو اس طرف راغب کرنا کہ عموماً ماحول کے اثرات سے متاثر ہر شخص، ہر ذی روح ہے، لیکن مین میڈ ڈیزاسٹر ہے کہ قدرت بہت حسین شفاف ہے، ہم نے اپنی صنعت کی وجہ سے، یا اپنے سالڈ ویسٹ کی وجہ سے، یا باقی آلودگی کی وجہ سے اس ماحول کو خراب کیا ہے، اور لوگوں نے ہی کمیونٹی پارٹیسپیشن سے ہی ماحول میں بہتری آئے گی۔ اور یہ جیسے ہم شجرکاری کی بات کر رہے ہیں، یہ آسان اور بالکل سادہ سا طریقہ ہے، اور اگر ہم اپنے رویوں میں تبدیلی کر لیں، اپنے گھروں میں، اپنے گھروں کے باہر خالی جگہوں پہ آپ کچن گارڈننگ کو فروغ دیں، آپ آرام سے سبزیاں اگا سکتے ہیں، پھل اگا سکتے ہیں، آپ پھول اگا سکتے ہیں، ایک رویے تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اور اس پہ بہت زیادہ بات کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ اور میں پھر کہوں گا کہ جیسے حکومتی سطح پر اقدامات ہو رہے ہیں، اپریسیشن ہو رہی ہے، حوصلہ افزائی ہو رہی ہے جو لوگ اس میں شامل ہیں، تو اس طرح سے اس طرح کی اگر کمپین جاری رہے، جیسے بہار میں ہوتی ہے اور خزاں میں، مونسون میں ہوتی ہے، تو اس کے علاوہ بھی اپنے اپنے طور پہ ہر شہری اپنا حصہ ادا کرے، تو انشاءاللہ اس عمل سے ہم نہ صرف ماحول کو معتدل اور خوشگوار بنا سکتے ہیں، بلکہ اپنے پاکستان، اپنے ملک میں جو جنگلات کی کمی ہے، جنگلات کے رقبوں کی کمی ہے، اس کو بھی پورا کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ سر، آپ نے بہت اچھی معلومات دی شجرکاری مہم کے حوالے سے۔ DGPR کے اسٹوڈیو سے آپ کو اس طرح کی معلومات ملتی رہیں گی۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی اسی جگہ پہ، اسی چینل سے، پھر آپ سے ملاقات کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔